भट्टी साहब, आपकी तरफ मैं यही वाला सवाल टॉस करता हूँ कि नून लीग का जो इसरार है कि जी ये फरवरी में ही इलेक्शन करवाया जाए, तो पहली बात तो ये है कि ये उनका लंबे करने में क्या मफाद है और क्या ये फरवरी से भी आगे जा सकते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, आमिर मीर साहब हमारे भाई हैं, उनका शुक्रिया अदा करें। आमर मतीन तो अपने दादा उस्ताद है, हमारी क्या जरूरत उन्हें इनकार करने की। तो ये तो शुक्रिया मीर साहब का करे। फिर रह गई बात, ये पीपल्स पार्टी बेचारी सियानी बिल्ली खब्बा नोचे। भाई 9 अगस्त को असम्बलियां तहलील हुई, 3 अगस्त की एक मीटिंग हुई जिसमें साबक वजीर आजम जो शरीफ करके हैं यार बड़े, उन्हें और पीपल्स पार्टी की क्यादत को बताया गया था भाई इलेक्शन 6 महीने नहीं होने। क्या ये इस बात से इनकारी है? वरना जहां मीर साहब रहते हैं उधर ये एक है जगह, वो भी मुझे अर्ज कर दूंगा, टाइम भी अर्ज कर दूंगा जहां ये गए। हाँ, अपनी अपनी गाड़ियों में नहीं गए, इसमें दो राय कोई नहीं है। मुझे तो बज़ाहिर 6 माह तो दूर की बात, आगे भी इलेक्शन नहीं होने देते। हाँ, पीपल्स पार्टी के लिए वाकई मीर साहब ने 100% का कहते ना कि कहानी सजी से मारनी खब्बी। अब आपकी एंकर को नहीं समझ आएगी ये पंजाबी है, वो ना मम्मी डैडी है, वो हुआ है जब इनफैक्ट के सिंध की आईजी और चीफ सेक्रेटरी तब्दील किए गए, उनकी मर्जी के खिलाफ किए गए। तमाम फेडरल सेक्रेटरीट जो अरबों रुपए की मुबैना करप्शन में मुलव्वस था, पेट्रोल की डॉक्टर तुकीर ने आखिरी आधे घंटे बाद उसको अपनी मर्जी से भिजवाया जहां जहां आगे फंड लगने हैं। और पीपल्स पार्टी को बाद में एहसास हुआ कि ये तो लंदन प्लान का सिर्फ 75% हमें पता चला था, 25% तो ये था पीपल्स पार्टी को भी कट टू साइज कर रहा है, ये बहुत ज्यादा उछल रहे हैं। तो अब मेरा ख्याल है वो बहुत देर की मेहरबा आते आते, अब जैसे मीर साहब ने फरमाया कि इन्हें पता था इलेक्शन देर होने हैं, तो मुराद अली शाह साहब उसमें शामिल थे। अब 2 गिरफ्तारियां जो अहम तरीन हुई, आपको शायद मेरे से ज्यादा पता होगा कि उनकी अलमारियों के तहखानों से कितने पैसे मिले और वो कड़ियां कहाँ जा रही है। और वो पैसे तो मशीन से भी नहीं गिने गए, हाथ को छोड़ ही दे, वो पाकिस्तान नहीं करेंसी, तो हर मुल्क की करेंसी थी। तो नून लीग के लिए सब अच्छा है, रावी चैन दे रहा है, सारदार शबाज शरीफ सब चले गए हैं और सितंबर के 10 तारीख तक 2-3 और लीडरशिप चले जाएगी, उन्हें टच नहीं किया जाएगा, बाकियों को सुप्रू किया जाएगा। तो नून लीग तो लंदन प्लान के मुताबिक मौजा ही मौजा। जी भट्टी साहब, आपको कोई उम्मीद है? खोजा साहब ने, एतजाज साहब ने हमें बड़ा कहा कि ये कॉर्नेलियस बन गए हैं और घूम फिर के जो इस वक्त मौजूदा क्राइसिस है उसकी बहुत बड़ी जिम्मेदारी जो है वो सुप्रीम कोर्ट उसकी वजह है कि इन्होंने फैसले ये टाइम पे जुर्रत से कर लिए होते तो ये मसाइल ही ना होते। आपको कोई उम्मीद है? देखिए, गुजारिश है, मैंने अभी थोड़ी देर पहले कहा कि मार्शाल्लाह दौर में गलत हो तो नहीं। क्या ये हकीकत नहीं कि यूसुफ रजा गिलानी साहब को सुप्रीम कोर्ट ने घर भेजा, उनकी हुकूमत थी, सदर प्रेसिडेंट आसफ अली जरदारी साहब से नवाज शरीफ गए, इमरान खान गए, कासम सूरी, ये तो 3 महीने में इलेक्शन नहीं करा सके मोहतरम, अपने दिए हुए फैसले पे इम्प्लीमेंट नहीं हो सके। तमाम आईनी माहिरीन इस नुक्ते पर इकट्ठे थे कि 90 दिन में इलेक्शन होना लाजम है। तो मैं नहीं समझता, मेरे ख्याल में सितंबर भी नून लीग के लिए रावी चैन ही चैन लिखेगा। मैं कोई बात नहीं करना चाहता, ख्वाहिश मेरी ये है कि अल्लाह करे इस मुल्क में आइन और कानून की हुक्मरानी हो, मुझ समेत सबको आज़ादी हो अपने हकायक बयान करने की। ख्वाहिश रखना ना, कहना लगना नहीं पर हबरे रे वो कि मुझे नहीं मुमकिन कि मेरी जिंदगी में मेरी ये ख्वाहिश पूरी हो कि पाकिस्तान में आइन की हुक्मरानी भी होगी, अदलिया अदारों का एहतराम भी होगा और हर खासो आम के लिए कानून एक जैसा होगा। लेकिन मैं एक बात कहने लगा था बलोचिस्तान की कि एक दफा कोई चीफ जस्टिस बना, लेकिन मैंने कहा वो रहने दें क्योंकि आमिर मतीन साहब अमेरिका है, तो मैं 2 दफा मुल्क से जा चुका हूँ, मेरे पे रहम करे। तो आपको बेसिकली आपको ये मैं समझूं कि अब ये कह रहे हैं कि आपको कोई ऐसी उम्मीद नहीं है या है? नहीं, बज़ाहिर मुझे कुछ नजर नहीं आ रहा। अल्लाह के घर किसी चीज की कमी नहीं है, अल्लाह तो रब्बुल आलमीन है। बज़ाहिर तो मेरी नजर में सितंबर स्क्रिप्ट के मुताबिक तेज होगा, तेज होगा, तेज होगा। सितंबर सितमगर होगा, सितमगर।
آگے اللہ کرے کہ میری یہ پریڈکشن ساری غلط ہو، کیونکہ میں بھی آئین کی حکمرانی چاہتا ہوں، قانون کی حکمرانی چاہتا ہوں، اور وہی پاکستان چاہتا ہوں جو قائد اعظم نے بنایا تھا چند خاندانوں کا، جو اب پچھلے کافی عرصے سے وہ اس سے نجات چاہتا ہوں. کہ یہ کافی عرصے سے نظر آ رہا تھا کہ شاہد خاقان عباسی صاحب، مفتاح اسماعیل اور مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب وہ بڑے ایکٹیو تھے اور لگ رہا تھا کہ یہ ایک پارٹی کی طرف جا رہے ہیں. اور آج کاشف عباسی کے پروگرام میں انہوں نے ورچولی اپنی پارٹی اناؤنس کر دی ہے کہ، اور آرگیومنٹ ان کا یہ ہے بنیادی طور پہ کہ پی ٹی آئی تو ان کے بقول بالکل دفن ہو چکی ہوئی ہے اور اس کا کوئی اسکوپ نہیں ہے، اور ان کے جو متبادل پیپلز پارٹی اور نون لیگ بھی اس کے متبادل نہیں ہے ان کا ماضی دیکھتے ہوئے اور ریسنٹ پرفارمنس دیکھتے ہوئے. تو انہوں نے اپنے آپ کو ورچولی پیش کر دیا آج کہ ہماری پارٹی ہے. تو بٹ سے پوچھنا میں یہ چاہ رہا ہوں کہ آگے جو استحکام پارٹی کا ہوا، یہ نظر آ رہا ہے کہ پرویز خٹک صاحب کی پارٹی کا جو صورتحال نظر آ رہی ہے، تو اس نئی پارٹی کا جو میدان میں آئی اس کا کیا اسکوپ نظر آتا ہے آپ کو؟ اچھا دیکھیں عامر صاحب، ایک تو ہر ایک کی رائے قابل احترام ہے، میں کبھی بھی کسی کی رائے سے اختلاف نہیں کرتا، اپنا نقطہ نظر ضرور پیش کرتا ہوں. ضیاء الحق 90 دن کے لیے آئے، 11 سال گزار جائے، وہ ڈکٹیٹر ہے، میرا لیڈر تھا ہی نہیں کبھی، میرا جمہوری بندہ ہی نہیں تھا. مشرف صاحب 90 دن کے لیے آئے، 9 سال گزار جائے، وہ مجھے ان سے گلا نہیں، ان کے خلاف ہم نے ایک ہسٹری بتاتی ہے 3 مہینے جدوجہد کی. 98 میں نون لیگ نے جنگ اخبار کو 24 صفحوں پہ ایک دے دیا، 4 دن میں پریس کلب بھوک ہڑتال میں بیٹھا رہا. جب جمہوریت لوگ آئین کا قتل کرے، آئین سے ماورائے قانون سازی کرے، تکلیف تب ہوتی ہے. میں آپ کو اپنے تجربے سے کہہ رہا ہوں، اس 16 ماہ اور 17 ماہ ہو گیا جو صحافت پر بدترین پابندیاں میں نے دیکھی ہیں. ہو سکتا ہے کہ میری اتنی سمجھ نہ ہو، ماضی میں بھی دور اچھا نہیں تھا، عمران خان کے دور پہ بھی آپ کو شاید ہوگا میرے پہ کچھ پابندیاں تھی، لیکن بدقسمتی یہ ہے اب جیسی ڈکٹیشن آ رہی ہے انبلیویبل. اب آ جاتے ہیں آپ کے سوال کی طرف. محترم، پیپلز پارٹی ذوالفقار علی بھٹو کو توڑا تو 15 پیپلز پارٹی بنائی، کبھی پیٹریاٹ، کبھی کوثر نیازی، نواز شریف صاحب دے، کبھی کاف لیگ، کبھی جنیجو لیگ، کبھی قائد اعظم لیگ. ان سیاسی جماعتوں کا آپ ٹی وی میں، ٹاک شو میں، پریس کانفرنس میں، بڑے سے گھر میں دعوت کر کے کچھ مجمع تو اکٹھا کر سکتے ہیں، لیکن انہیں اسٹیل پاور نہیں دے سکتے. بادی النظر میں، میری نظر میں آج بھی 2 بڑی پارٹی ہیں. سندھ میں یقیناً پیپلز پارٹی ہے، پنجاب میں پی ٹی آئی ہے. اگر یہ صاف شفاف الیکشن کراتے ہیں، اگر کسی کے ہاتھ اور پاؤں باندھ کے آپ نے کہنا ہے کہ یار سوئمنگ کا مقابلہ کر، تو وہ گرے قلم ایشو ہے، اس میں تو میں بے بس ہوں. مجھے ان تینوں جماعتوں میں ابھی تک جو محترم جے کے ٹی صاحب کی بنی ہے، پرویز خٹک صاحب کی بنی ہے، 5 سال وزیر اعلیٰ رہے، 3 سال ڈیفینس منسٹر رہے، اور اب پی ٹی اے کی طے کریں، 100 دفعہ کریں. تو بھائی پہلے اپنا تو بتائیں. تو ان میں اسٹیل پاور ووٹ بینک کس کا ہے دیکھنا تو یہ ہے. لوگوں نے اگر ووٹ کی پرچی سے جیتنا ہے تو اس کا الگ ایشو ہے، اگر رزلٹ کوئی اور آنا ہے تو اس کا ایشو ہے. مجھے ان سیاسی جماعتوں کا جو 2-3 بن رہی ہیں کوئی بہت بہتر مستقبل نہیں آتا، ہو سکتا ہے یہ کلین سویپ کر دیں.